नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। किसी का सवाल था कि कोई ऐसा अमल बता दें कि अल्लाह ताला कब्र की सख्ती से और उसकी हौलनाकी से महफूज रखें। कब्र की सख्ती और हौलनाकियों से महफूज रहने का जो बुनियादी असूल है, जो ज़ाब्ता है, वो यही है कि इंसान इस दुनिया की जो महदूद ज़िंदगी है इसको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन के मुताबिक बसर करे। अहादीस का अगर मुताला किया जाए और कुरान हकीम को अगर समझ कर पढ़ा जाए तो ये बात वाज़ेह होती है कि कब्र के अंदर सख्ती का मामला या अल्लाह की तरफ से किसी भी चीज़ के ऊपर आज़ाब के हवाले से अगर कोई भी हुक्म आता है तो वो उन्हीं लोगों के बारे में है कि जो दुनिया की ज़िंदगी अल्लाह की नाफरमानी के अंदर बसर करते हैं। अगर हम दुनिया की ज़िंदगी को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक बसर करें तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात इंतहाई करीम ज़ात है। वो कभी भी अपनी मखलूक अपने इंसान को किसी भी मुसीबत और तकलीफ़ से दो चार नहीं करेगी। बुनियादी जो ज़रूरत है वो ये है कि हम अपनी इस ज़िंदगी का एहतसाब करें और इस ज़िंदगी को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन के मुताबिक बसर करें। एक छोटी सी बात अर्ज़ करके आपके सवाल के हवाले से बात को आगे बढ़ाता हूँ कि अगर इंसान दुनिया की ज़िंदगी में नमाज नहीं पढ़ता तो कब्र के अंदर आमाल में से सबसे पहली चीज़ का सवाल नमाज के बारे में होगा। अगर उसकी नमाज ही नहीं, उसने दुनिया की ज़िंदगी में नमाज को तर्क किए रखा, छोड़े रखा, उसने फ़र्ज़ नमाज नहीं पढ़ी तो वो वहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से भेजे गए फ़रिश्तों के सवालों का जवाब नहीं दे सकेगा। और जब उसने अल्लाह की नाफरमानी में ज़िंदगी बसर की तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको किसी भी आज़ाब से, तकलीफ़ से दो चार कर सकते हैं। कब्र के आज़ाब से बचना, उसकी हौलनाकी से बचना, उन तकलीफ़ों से बचना, उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपनी दुनिया की ज़िंदगी को अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन के मुताबिक बसर करें। आपने ज़िंदगी में कई जनाज़ों में शरीक हुए होंगे जो मर्द हजरात हैं, आपने कब्र भी देखी होगी। अब वो जितनी छोटी लाहद होती है, चाहे वो सीधी कब्र हो और चाहे बगली कब्र यानी लाहद वाली हो, उसके अंदर ऊपर घर वाले अजीज़ो अकारब ऊपर कोई भी पत्थर रख कर ऊपर मट्टी डाल देते हैं और जो नीचे बंद कमरा है, अंधेरे वाला कमरा, वहाँ कौन सी चीज़ ऐसी है कि जो हमें वहाँ पर भी आराम और सुकून की नींद मुयस्सर कर सकती है? वो चीज़ सिर्फ़ अल्लाह की रहमत है। और अल्लाह की रहमत का हक़दार हर वो शख्स है जो दुनिया की ज़िंदगी को अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक बसर करता है। और जो अल्लाह की नाफरमानी के अंदर ज़िंदगी बसर करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौका पर मिसाल देते हुए इरशाद फरमाया कि दाएं तरफ की पसलियां बाएं तरफ की पसलियों के अंदर दाखिल हो जाती हैं अगर अल्लाह अपने नाफरमान के लिए कब्र को दबाने का हुक्म देता है तो दाएं तरफ की पसलियां बाएं तरफ की, आपने यूं इशारा फरमाया, उंगलियों में उंगलियां दाखिल करते हुए आपने फरमाया कि एक तरफ की पसलियां दूसरी तरफ की पसलियों के अंदर दाखिल हो जाती। हमें इस ज़िंदगी को, ये महदूद ज़िंदगी 50 साल भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, इससे ज़्यादा 100 साल भी हो सकती है, लेकिन एक लिमिटेड है, महदूद है। इसकी हद बता दी गई, जिस दिन मरेंगे हमें पता चल जाएगा हमने कितने साल ज़िंदा रहे। हम इस महदूद ज़िंदगी को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों के मुताबिक बसर करें, क्योंकि अगर हम
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے اندر، آپ کی فرمان کے مطابق، آپ کی سنت کے مطابق، آپ کے احکامات کے مطابق زندگی کو بسر کریں گے تو در حقیقت ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کے مطابق زندگی بسر کریں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرما دی کہ ما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی، کہ میرا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان نبوت سے جو بات بھی نکلتی ہے در حقیقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بات بھی ارشاد فرما دی کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، کہ جو شخص اپنی اس دنیا کی محدود زندگی کو جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں آپ کے فرامین کے مطابق بسر کرتا ہے، وہ در حقیقت اللہ کی اطاعت کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ جس طرح میں نے پہلے بات عرض کی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان مبارک سے جو بات بھی نکلتی ہے در حقیقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات ہے۔ لہٰذا سب سے اہم چیز کہ اگر ہم دنیا کی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق آپ کی اطاعت میں بسر کریں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انشاءاللہ قبر کی منزلوں کو آسان فرما دیں گے۔ اور دوسری بات یہ بھی در حقیقت چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور یہ بات بھی اطاعت رسول کے ہی اندر آتی ہے اگر ہم اس کے اوپر عمل کرتے ہیں تو۔ صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن پاک کے اندر ایک ایسی سورہ ہے جس کی 30 آیات ہیں، اور یہ ایسی صورت ہے کہ جو شخص بھی دنیا کی زندگی میں اس کی تلاوت کرتا ہے، قیامت قبر کے اندر جب وہ شخص پہنچے گا تو یہ صورت اس کی سفارش کرے گی اللہ سے۔ سفارش سے کیا مراد؟ کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالی کسی بھی چیز کے اوپر مواخذہ فرما لیتے ہیں اور کوئی تکلیف یا پریشانی اللہ کی طرف سے آ جاتی ہے، تو جو شخص اس صورت کو معمول بنائے رکھا، اس نے اپنی دنیا کی زندگی میں روز رات کو پڑھ کے سوتا تھا، اس کے ساتھ ایک تعلق بنائے رکھا، اس کے ساتھ محبت کرتا رہا، اور محبت سے کیا مراد ہے؟ محبت سے مراد یہی ہے کہ اس کی تلاوت کرتا تھا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے یہ قرآن اور قرآن پاک کی یہ سورہ اللہ سے سفارش کرے گی، اللہ یہ دنیا کی زندگی میں مجھے تلاوت کرتا رہا، مجھے پڑھتا رہا، اللہ اس کی اس تکلیف، اس عذاب کے اندر اس کو معاف فرما۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ سورہ سفارش کرے گی یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے اس عذاب کے اندر معافی دے دی جائے گی۔ اور وہ صورت کون سی ہے؟ ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ قرآن حکیم کے 29ویں پارے کی پہلی سورہ یعنی سورہ ملک ہے۔ ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ پہلی بات کہ ہم دنیا کی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق بسر کریں، اور دوسری بات کہ قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط رکھیں، قرآن کی تلاوت روز کا معمول رکھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اپنے ان معمولات کے اندر یہ بھی معمول بنائیں کہ روزانہ رات کو سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کر کے سوئیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی قبر کی ہولناکیوں سے، قبر کی پریشانیوں سے، تکلیفوں سے محفوظ فرمائے، اور اپنی رحمت سے ہماری بخشش کا کوئی سبب پیدا فرمائے۔